फौज में हमारे वालिद अभी वहाँ से रिटायर हुए हैं। हमारे वालिदैन ने हमारे साथ बहुत जुल्म किए बचपन से ही। ठीक है, हम 3 भाई हैं, तीनों माजूर हैं। अखबार में आग कर दिया कि हमें उसे इन्हें कुछ देना ना पड़े। वहाँ से फिर नानी नाने ने वालिदा की शादी आगे कर दी। मेरा वालिद उस वक्त मेरी खाला को अपने घर ले गए। जब इश्क का भूत चढ़ा होता है ना, उस वक्त कोई कुछ नहीं सोचता, वो अपना सोचता है कि मैं क्या करने जा रहा हूँ। लेकिन शुरू से किसी ने हमारे सर के ऊपर हाथ नहीं रखा। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आज़ाद न्यूज़ और मैं आपकी मेज़बान अमारा वट्टू। नाज़रीन, आज हम आपको एक ऐसे शख्स से मिलवाएंगे जिनकी कहानी बहुत दर्द भरी है। आपको मैं बताती चलूँ कि वो मज़दूर है, मजदूरी की वजह से माँ बाप ने उनको घर से निकाल दिया। मैं हैरान हूँ, जहाँ माँ बाप बच्चों को जिस तरह की भी औलाद हो गले से लगा कर रखती है, लेकिन यहाँ तो एक अलग ही इतने बेदर्द और बेरहम वालिदैन जिन्होंने अपने बच्चे को मजदूर होने की वजह से निकाल दिया। और उनकी बदकिस्मती देखें कि आगे से जो बीवी मिली वो भी ना बोल सकती हैं ना सुन सकती हैं, और बच्चे भी ना बोल सकते हैं ना सुन सकते हैं। उनकी मजदूरी की क्या वजह, वो बचपन से मजदूर थे या किसी हादसे में वो मजदूर हुए, और घर से निकालने की क्या वजह थी, वो भी बाकी की कहानी हम उन्हीं की ज़बानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अब हमें ये बताते जाएं कि जहाँ वालिदैन होते हैं अपने बच्चों से बड़ी शफकत मोहब्बत से पेश आते हैं, औलाद बुरी भी हो ना तो माँ बाप उनको अपने गले से लगा कर रखते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको घर से बाहर निकाल दिया गया इतनी बेदर्दी से, बेरहमी से, और इतने बेदर्द और बेरहम वालिदैन। आखिर इसकी वजह क्या है? बेसिकल असल में ना यहाँ पे स्टोरी जो है ना ये उल्टी चल रही है। हमारे वालिदैन ने हमारे साथ बहुत जुल्म किए बचपन से ही। जब मैं पैदा हुआ तो मेरी वालिदा को डिवोर्स दे दी गई। ठीक है, हम 3 भाई हैं, तीनों माजूर हैं। तो हम अभी तक भी अपने वालिदैन की इज्जत पहले से भी बढ़कर करते हैं। तो 3 भाई हैं, तीनों भाइयों को ही घर से निकाल दिया तीनों गया? भाइयों को आग किया हुआ क्या है। तीनों भाई मजदूर हैं? जी, हम तीनों भाई माजूर हैं। ओके। तो अखबार में आग कर दिया कि हमें उसे इन्हें कुछ देना ना पड़े। लेकिन हमें उनकी किसी चीज़ की तलब नहीं है। वो फौज में है हमारे वालिद, अभी वहाँ से रिटायर हुए हैं। आपके वालिद साहब पढ़े लिखे हैं, आप कह रहे हैं फौज में है, रेंजर पढ़े में लिखे हैं, पढ़ा लिखा शख्स होने के बावजूद उन्होंने आपको घर से निकाल दिया। बस ये तो जो अल्लाह ताला को मंजूर था वो हुआ है ना हमारे साथ। कभी याद नहीं आई वालिदैन की? याद आती है, किसको नहीं आती। उनको हमारी नहीं आती, लेकिन हमें उनकी आती है। मिलने की कोशिश क्या करें अभी। जब देखें कि उन्होंने अखबार में आग कर दिया, यहाँ तक कि ये कह दिया कि ये मेरे बेटे ही नहीं है। पहले भी उन्होंने बहुत सी ऐसी बातें की हैं जो नाकाबिल हैं करने के लिए, यानी कि ऐसी बातें कि ये मेरे बच्चे नहीं हैं, इनको यतीम खाने छोड़ो, मैंने नहीं पाल। पहले हम अपनी नानी नाने के घर में रहे हैं, वहाँ से फिर नानी नाने ने वालिदा की शादी आगे कर दी, तो हम नानी नाने के घर रहते रहे। जब नानी नाने की डेथ हो गई। शादी से अभी आपने कहा कि शादी आगे कर दी, मैं ये पूछना चाहूंगी, आपके जो वालिद थे वो सतीले थे या आपके अपने थे जिन्होंने घर से निकाला? वो तो हमारे अपने वालिद थे। जब वालिद ने वालिदा को डिवोर्स दी, उसके बाद नानी नाने ने वालिदा की शादी आगे कर दी। और वालिद ने तो माशाल्लाह अल्लाह ताला का शुक्र है 6 शादियां और की हैं, लेकिन अभी उनके पास तो एक भी बीवी नहीं है। अच्छा, आपकी वालिदा की शादी हुई, क्या माँ ने नहीं कहा मेरे बच्चे हैं उनको मैं अपने पास ले जाऊं, मेरी दूसरी शादी? क्या दूसरे शोहर ने भी रहम नहीं किया कि आपने अपने बच्चों को इस तरह बेदर्दी से घर से बाहर निकाल दिया? तो क्या कभी राब्ता करके उन्होंने कहा कि आ जाएं, या दूसरे शोहर ने कहा हो कि आप हमारे बच्चों की तरह आप हमारे पास रहे? जी, अब वालिदा जो है वो भी हमारे पास आती जाती है, हम भी उनके पास जाते हैं। जो उनका दूसरा शोहर है वो भी हमारे घर आता है, हम उनके घर जाते हैं। उनके साथ तल्लक अब थोड़े से बेहतर है, लेकिन शुरू से किसी ने हमारे सर के ऊपर हाथ नहीं रखा। आप बता रहे थे कि आप के वालिद ने आपकी वालिदा को डिवोर्स दे दी। क्या आपके वालिद साहब आपकी वालिदा पे शक करते थे या शक की बिना पे उनको डिवोर्स दे दिया? क्या वजह थी? जब मैं पैदा हुआ तो मेरी वालिदा मेरे नानी नाने के घर आई हुई थी अपना शिला के लिए। ठीक है, यानी कि मेरे बड़े भाई बताते हैं, इस बात का तो मुझे नहीं इल्म था। लेकिन जब मेरी वालिदा मेरी नानी नाने के घर आई तो मेरा वालिद उस वक्त मेरी खाला को अपने घर ले गए, चलें आप मेरी खाना शाना बना देना। तो वहाँ पे उसने मेरी वालिदा को डिवोर्स भेज दी, और मेरी दूसरी जो उसने अपनी शादी की वो मेरी खाला के साथ उसने निकाह कर लिया था। आपके वालिद साहब ने खाला के साथ? जी, मेरी खाला के साथ तो मेरे वालिद साहब ने खाला के साथ निकाह, डेफिनेटली खाला के साथ तो तभी निकाह होगा ना, कोई आपस में कोई सीन उनका वगैरह। तल्लकात होगा तो वो हुआ ना, ऐसे तो नहीं ना हुआ। क्या आपकी खाला को भी इतना रहम नहीं आया कि मेरी बहन का घर उजड़ जाएगा, उसके छोटे छोटे बच्चे हैं, वो बच्चा पैदा होने वाला है, तो वो दर बदर की कहाँ ठोकरें खाएगी? उनके ज़हन में ऐसा कोई ख्याल नहीं आया? उनके दिल में जरा सा भी रहम नहीं आया? जब इश्क का भूत चढ़ा होता है ना, उस वक्त कोई कुछ नहीं सोचता, वो अपना सोचता है कि मैं क्या करने जा रहा हूँ और मैंने क्या करना है। और अभी
آپ کی جو خالہ ہے وہ ابھی موجود ہے آپ کے والد صاحب کے ساتھ؟ نہیں، اس میں اس کے 2 بچے ہیں، اس میں ایک بیٹی اور ایک بیٹا تھا. جو بیٹا ہے وہ اس کی ڈیتھ ہو گئی، وہ مجھ سے چھوٹا ہے، یعنی کہ بیٹی ابھی ادھر ہی اس کے پاس ہے والد کے، اور والدہ کو اس نے چھوڑ دیا ہوا ہے، یعنی کہ ہماری خالہ جو ہے اس کو اس نے چھوڑ دیا، اس نے آگے شادی کر لیا. آپ کی خالہ کو بھی انہوں نے چھوڑ دیا؟ خالہ کو بھی چھوڑ دیا. خالہ کو چھوڑنے کی کیا وجہ تھی؟ یہ کیا ان کو تیسری کے پتا، ساتھ چکر چل گیا تھا؟ تیسری اس نے 6 شادیاں اس کے بعد کی نا ہماری والدہ کی، ٹوٹل اس نے 7 شادیاں کی ہیں. لیکن ابھی ہم خالہ کے گھر بھی جاتے ہیں، وہ کہتی ہے مجھ سے جو غلطی ہو گئی ہے، یہ میرے چہرے کے اوپر کالک لگنی تھی وہ لگ گئی، آپ مجھے معاف کر دیں. خالہ آتی ہیں؟ ہاں آتی ہے، وہ اس نے ہمارے تینوں بھائیوں سے معافی مانگی ہے. اچھا، اور آپ کی والدہ اور خالہ بولتی ہیں؟ بولتی ہیں، آپ بولتی ہیں. آپ کی جو والدہ کی دوسری شادی ہوئی ہے وہ ابھی تک قائم ہے؟ ہاں وہ قائم ہے. تو آپ کے سر سے سارے سائے اٹھ گئے، بچپن میں آپ کو نکال دیا گیا، تو آپ اس بے رحم اور ظالم زمانہ ہے جس طرح کا آپ جانتے ہیں، تو آپ نے کس طرح گزارا کہ آپ کا بچپن کس طرح کا گزرا؟ بچپن جو ہے وہ بہت برا گزرا ہے. جب تک نانی نانا زندہ تھے تو مجھے تو انہوں نے تتی ہوا بھی نہیں لگنے دی. جب ان کی ڈیتھ ہو گئی اس وقت، اس کے بعد یعنی کہ ہم در در کی ٹھوکریں کھانا شروع ہو گئے تھے. کبھی ہم تائی کے گھر رہتے رہے، کبھی دادی کے پاس چلے جاتے تھے، کبھی کسی اور کے گھر میں، یعنی کہ جس کے گھر میں بھی جاتے تھے نا، جب تک کچھ دیتے تھے ہم رہتے تھے، جب نہیں دیتے تو وہ کماتے تھے آپ؟ جی الحمدللہ، شروع سے ہم کوئی نہ کوئی کام کرتے آ رہے ہیں. ابھی آپ کیا کام کرتے ہیں؟ ابھی میں یہ اسٹال لگاتا ہوں، یہ اینکیں، گلاسز وغیرہ اور کیپ وغیرہ اس طرح کی چیزیں بیچتا ہوں. اور اپنا گزارا آپ گھر کا کس طرح کرتے ہیں؟ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. پہلے بہت مشکل تھی، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے بہت سے ایسے دوست ہیں جنہوں نے میری ہیلپ کی ہے. اچھا، آپ کے بچے، بیوی بھی نہیں بول سکتی، بچے بھی بول نہیں سکتے، تو کیا بچوں کا علاج ممکن ہے یا کیا آپ نے علاج کروانے کی کوشش کی؟ جی میں نے علاج کروانے کی کوشش کی ہے اور بچوں کا علاج ممکن بھی ہے. بڑے بیٹے کو آلے لگنے تھے، وہ بھی کسی نے لگوا دیے دوست نے. اور چھوٹے بیٹے کا جو سر کا آپریشن ہونا ہے وہ CM صاحب نے نوٹس لیا ہوا ہے، تو اس کا انہوں نے بورڈ وغیرہ بنا دیا ادھر چلڈرن ہاسپٹل میں. اچھا، آپ کی بیوی نہ سن سکتی ہے نہ بول سکتی ہے، تو لائف تھوڑی مشکل نہیں ہو جاتی؟ دیکھیں لائف تو مشکل ہے، دیکھیں کہ میں نہ اپنے دل کی بات اس سے شیئر کر سکتا ہوں، جتنا بھی مجھے دکھ ہو، پریشان ہوں، جو بھی ہوں، نہ ہی وہ میرے ساتھ کر سکتی. لیکن یہ ہے، آپ کی وائف کو یہ ساری سٹوری پتہ ہے جو والدین نے گھر سے نکالا؟ وہ میرے چاچو کی بیٹی ہے، اس نے سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے. اور جو ہماری چاچی ہے میری، وہ مجھے بتاتی ہے کہ آپ کا جو والد ہے آپ کی والدہ کے ساتھ بہت ظلم کیا کرتا تھا، بہت مارا کرتا تھا، بہت کچھ کرتا تھا، لیکن آپ کی والدہ نے گھر چھوڑنے کو ترجیح نہیں دی. اتنا ظلم ہونے کے باوجود بھی آپ کی والدہ پہ، تو اس کے باوجود انہوں نے اپنے بچوں کو وہ شفقت، وہ محبت، وہ پیار نہیں دیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ کبھی آپ نے ماں سے نہیں پوچھا یا کبھی ملاقات ہوئی، اس سوال کا جواب نہیں پوچھا؟ آپ اس سوال کا جواب میں بتاتا ہوں. جب میری والدہ کی دوسری شادی ہونے لگی تھی نا، تو بڑے بھائیوں نے کہا کہ آپ شادی نہ کریں، آپ نے کھانا شانا کھانا، کپڑے ہٹانے، ہم کچھ نہ کچھ کرتے رہیں گے، محنت مزدوری، تو آپ گھر بیٹھی رہیں. لیکن والدہ نے آگے سے یہ جواب دیا کہ آپ تو معذور ہیں، آپ کیا کر سکتے ہیں، میں آپ کے سہارے کیسے جیوں گی، آپ کیسے سارا کچھ کریں گے. لیکن آج الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں میں کہ میری شادی کو 7 سال ہو گئے. میں نے اپنی بیوی کو گھر سے باہر نہیں جانا. ڈسیبل ہے تو آپ کی وائف آپ کو واش روم یا کہیں باہر جب آپ جاب کرنے جاتے ہیں، جو بھی اسٹال لگاتے ہیں، تو مطلب انہوں نے کبھی کوئی شکوہ شکایت نہیں کیا کہ میرے اوپر ایک بوجھ ہے؟ ہوتا ہے بہت سی عورتیں اس طرح کی شکوہ شکایت کرتی ہیں. ایسی انہوں نے کبھی بات نہیں کی، وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہے وہ بھی. اور میں نے جب بھی اس کو کچھ بھی کہا نا، کام کوئی بھی کام کا اس نے وہ کیا، اس نے انکار کبھی نہیں کیا. کبھی والدہ کو یہ نہیں کہا کہ آپ ہمارے پاس آئے؟ ابھی بھی وہ کام کرتی ہیں؟ ابھی بھی وہ کام کرتی ہے، لیکن ہم نے بہت دفعہ کیا ہے. لیکن وہ کہتی ہے میں نے آپ کے اوپر بوجھ نہیں بننا، ٹھیک ہے آپ اپنا گھر سنبھالیں، ٹھیک ہے ہم اپنے گھر میں خوش ہیں، آپ اپنے گھر میں خوش رہیں. اس ٹائم آپ کے جو پہلے والے والد ہیں ان کی کیا مطلب، انہوں نے کبھی رابطہ نہیں کیا؟ وہ تقریباً آج سے 1 سال پہلے ہمارے ساتھ رابطے میں تھے، آتے جاتے بھی تھے. ہم نے کبھی پیچھے والی جتنے بھی ہمارے ساتھ ظلم انہوں نے کیا نا، ہم بھول گئے تھے. لیکن 1 سال پہلے انہوں نے ہمیں اخبار میں آگ کر دیا کہ وہ ہمارے دادا جی نے ہمیں کچھ تھوڑی سی جگہ دی تھی، وہ پہلے والد کے نام پہ ہونی تھی، پھر ہمارے نام پہ ہونی تھی. تو اس جگہ کی وجہ سے اس نے ہمیں آگ کر دیا، وہ ہماری ستیلی جو بہن ہے اس کے کہنے پہ کہ یہ جگہ نہ دینی پڑے ہمیں. ہم نے جگہ کیا کرنی؟ جس گھر میں رہ رہے ہیں یہ کرائے کا ہے؟ یہ کرائے کا گھر ہے. اچھا، اب جو اسٹال لگاتے ہیں اس سے کتنا کو کما لیتے ہیں؟ رینٹ، بجلی کا بل، یہ سارا کچھ پورا کر لیتے ہیں؟ بس یہ تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، بڑی مشکل سے کر رہے ہیں. لیکن دیکھیں انسان کوئی بھی کام کرتا ہے اگر ہمت نہ رہے، ہمارے ارادہ مضبوط ہے کہ ہم نے کسی کے آگے ہاتھ نہیں کرنا، ہم اپنی محنت مزدوری کریں گے، تھوڑا کھا لیں گے،
अपनी मेहनत मजदूरी करके खा लेंगे। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का शुक्र है कि जो मुश्किल वक्त था वो गुजर गया। अब मैंने 3 मरले का प्लॉट भी ले लिया है। काफ़ी दोस्तों ने मेरी हेल्प की, वो मैंने इकट्ठे करके प्लाट ले लिया है ताकि इस किराए से मेरी जान छूट जाए। मेरे बच्चे भी डिसेबल हैं, आइंदा आने वाले वक्त में वो अपने घर में बैठे होंगे, मुझे कोई टेंशन नहीं होगी। आपकी कोई हुकूमत से अपील हो या कोई आप दरख्वास्त करना चाहते हो? हुकूमत से यही अपील है कि जो हमारे काम रुके हुए हैं, यानी कि ये बच्चे का ऑपरेशन वगैरह जो है ओके। ये करवा दें। और बस हमने प्लाट ले लिया, अगर हो सके तो हमारी थोड़ी सी माली इमदाद कर दी जाए कि उसमें हम अपना 1-2 कमरे बनाकर बैठ जाएं ताकि हमें परेशानी ना हो। आप अपनी बीवी को, अभी आपके साथ है नाज़रीन, आप देख सकते हैं कि इस टाइम हमारे साथ उनकी बीवी भी मौजूद है। तो हम इन्हीं की ज़ुबानी जानेंगे कि इनकी बीवी इनसे कितना खुश है। आप अपनी बीवी से पूछ के बताएं कि वो आपके साथ कितना खुश है। वो कहती है ठीक है, कहते ठीक है, खुश है। आप अपनी बीवी से पूछे कि कभी कोई परेशानी तो नहीं दी, मेरी वजह से दिल तो कभी नहीं दुखा आपका? कहती नहीं। बिल्कुल नहीं। कहती है ठीक है। तो आप इनसे पूछे कि जब ये आपको बाहर से अंदर लेके आती हैं या आपको वॉशरूम तक लेके जाती है तो उनको कभी कोई मुश्किलात तो पेश नहीं आई? जब वो उठा कर लेकर जाती है उस कहती कि टांगे दर्द करती हैं, कमर में दर्द होती है, लेकिन फिर भी वो कहती है कि मैं उठा लेती हूँ इसको। तो जी नाजरीन, आज हमने आपको एक ऐसी दर्द भरी कहानी सुनाई और साथ ही एक ऐसे कपल से मिलवाया जो बहुत खुशहाल है। इस महंगाई के दौर में, गरीबी में भी वो खुशहाली से ज़िंदगी गुजार रहे हैं और उन्होंने एक ऐसे वालिदैन को एग्जाम्पल दी जो अपने बच्चों को घरों से निकाल देते हैं। और ऐसे वालिदैन के लिए ये एक मैसेज है कि कभी भी अपने बच्चों को घर से नकारा और बेकार समझ के नहीं निकालना चाहिए। इसी के साथ अपनी मेज़बान अमारा को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।